अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है आज के अस्पहाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। इस शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीजी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इससे पहले कि अजीज साहब खबरों पे तबसरे की बात करें, मैं आपको खबर सुनाती हूँ। लो खुद ही शुरू कर दी नाज़रीन। मैंने पहले कहना था, पहले अभी तो उससे भी तुमसे भी नहीं पूछा। देखो जरा मटा के सारा दोबारा से शुरू करो। चलो यार फिर से करो। वो यहाँ पे आलू चाट लगा के बैठा हुआ है। वो जो कहता है उससे इजाजत लेनी पड़ती है। अच्छा, मिटाना कैसे है ब्रो? शो मिटाना कैसे? इस तरह सारा मटाओ। खेल के बताओ ना कैसे। गलत जो सारा ही हो गया तो फिर सारा ही मिटाना पड़ेगा। अजीज साहब आपने भी तो कहना ही था, मैंने ही कह दिया। पहले खबरों पर तब जनाब दिल का अच्छा आदमी है वैसे। नाज़रीन, आपके पुरजोर इसरार पर शो के आगाज में आईई का खबरों पर तबसरा पेश खिदमत। अच्छा जी, वजीर आला पंजाब शहबाज शरीफ ने कहा है कि बारिशी पानी के अदम निकास पर गफलत बरतने वालों को गोते दूंगा। यार वैसे ये मियां शहबाज शरीफ साहब आहिस्ता आहिस्ता वजीर आला घट और पिंड के चौधरी ज्यादा बनते जा रहे हैं। ये पिंड के चौधरी ऐसी सजाएं देते हैं ना, गोते दूंगा, कुत्ते छोड़ दूंगा, नहर में फेंक दूंगा, छांटे मारूंगा। हद हो गई यार। अब देखो कह रही है कि जो पानी का निकास नहीं करेगा सही टाइम के ऊपर, उसको मैं गोते दूंगा पानी में। कितना बुरा लगेगा यार, वजीर आला की टेबल के साथ पानी वाला टप पड़ा हो, अंदर अफसर आए और तुमने पानी निकाला, तुमने ग्वाल मंडी चौक से पानी निकाला, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ। ओ फाड़े तो तौन फाड़े दी विच लो मैनू विच लो। जिन्नी देर तक 18 बुलबुले ना निकले इन्हों बाहर नहीं निकलन दी। ऑफिसर बेचारे आपस में बातें कर रहे हो, यार मुझे 18 बुलबुले सजा मिली। शुक्र है भाई, मेरी तो 9 बुलबुलों में ही जान छूट गई थी। और सजा के लिए मतलूबा पानी जमा ना करने की पादाश में फिर सजा होगी। अजीब जी तबीयत इन्होंने कर ली हुई है। यानी जो पानी नहीं निकालेगा उसे पानी में ही गोते देंगे। Exactly. मेरा ख्याल है लोड शेडिंग जो करेगा ना, उस एसडीओ को करंटे मारेंगे जाके। जिस इलाके में डकैती होगी उस इलाके के एसएचओ को डाकुओं से फेंटी पड़वाएंगे। ये मेट्रो बस वाला अगर कोई गलती करेगा तो पूरा ट्रैक 3 मील जान 3 मील आन पैदल दौड़ लगवाएंगे उसे। वजीर आला शहबाज शरीफ साहब ने सोच लिया कि जो जिस हवाले से गलती करेगा उसे उसी हवाले से सजा मिले। जो करेक्टर स्कोर ही ना बनाएगा उसके लक में बल्ले मारेंगे शहबाज शरीफ साहब। हाँ जी, और एकदम बल्ला छोड़ देंगे। हाँ, ये तो इमरान खान का निशान है। अजी खबर है कि मुल्क भर में गैस की कीमतों में 100% तक इजाफे का फैसला कर लिया गया। अल्लाह फड़ो, एक कोई चीज सस्ती थी पाकिस्तानी इंसान की जिंदगी में, वो भी 100% महंगी हो गई। हद हो गई यार। वैसे ऊपर से बारिशों के दिन चल रहे हैं, तुम्हारी परजाई ने अब मुझे पकौड़े भी नहीं बना के दिया करना। उसने कहना कि ये ट्रे में मैं कच्चे पकौड़े रख देती हूँ, छत पे रखो, धुप पाएगी आप पे पक जाएंगे। और धुप पड़ती है गर्मियों में, हर पकौड़े खाने का स्वाद आता है सर्दियों में। मेरे तो पकौड़े आगे पीछे हो गए ना ये गैस महंगी होने से। इतनी महंगी गैस यार, 100% महंगी हो जाएगी। लोगों बेचारों ने अब हांडियां पकानी छोड़ देनी है। क्यों? हाँ, बुजुर्गों ने कहना पुत्र ना सब्जी तोड़ना, बूटे पे ही पक जाए फिर खा लेंगे, रहने दो, हांडी में ना पकाओ। लोगों ने पक्की बात करनी छोड़ देनी है यार। गैस महंगी है भाई, मैं गल पक्की करके कदली खर्चा पुआ ली। तो यार गैस का महंगा होना तो एक तरफ, असल अजाब ये है कि नए कनेक्शंस नहीं मिल रहे। अब बिल्कुल, जो भी बंदा बेचारा नवा घर बनाने की सोचता है उसको घर का कनेक्शन ही मिल रहा जाता है। कनेक्शन लगवाने के लिए उसको कह देते हैं चलो दौड़ो, वो फिर मलेशिया दौड़ जाता है। मेरा ख्याल है यार घरेलू सार्फिन के लिए नए कनेक्शंस पर पाबंदी तो इंतहाई अब्सर्ड किस्म की बात है। अगर आपको पाबंदी लगाना ही है तो घरेलू छोड़कर जो सनती और तजारती सार्फिन है उनके नए कनेक्शंस पर पाबंदी पर गौर किया जा सकता है। बिल्कुल, या तो फिर नए घर बनाने छोड़ दें भाई। नए घर तो लोगों ने बनाने हैं तो फिर कनेक्शन भी दें, क्योंकि नए घर इसलिए बनने हैं कि बच्चे नए दुनिया पे आने ही आने हैं। बिल्कुल सही। अच्छा जी, मोटरवे पर यार नए बच्चों से याद है यार, पूरे ढोल के घर 15वां बेटा पैदा हुआ। छोटी छोटी ढोलकियां हैं। हाय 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 हाय, मैं मुबारक देने गया हूँ तो आगे से बदतमीजी शर्मिंदा नहीं हो रहा, बड़ी दलेरी के साथ कह रहा है कि ये बस मैं 3-4 साल और उड़ीक रहा हूँ, फिर मैंने अपनी सियासी जमात बना लेनी।
میں نے کہا بیوقوف ہے 3-4 سال اور تم اڈیک رہے ہو 17-18-19 بچوں کے ساتھ کون سی سیاسی جماعت بن جاتی ہے آگے سے کہتا ہے یار شیخ رشید صاحب کا بیاہ نہیں ہوا انہوں نے اپنی جماعت بنا لی ہے میرے تو پھر 19 بچے ہو جائیں گے موٹر وے پر بغیر نمبر پلیٹ گاڑی روکنے پر ایم پی اے راہیلہ مہدی سیخ پا ہو گئیں اہلکاروں کو دھمکیاں بھی شاباش راہیلہ پا محترمہ یہ موٹر وے پولیس ہے یہ کو قلعہ دیدار سنگھ کے صدر تھانے کی پولیس نہیں ہے جس کو ایم پی یہ فون کرے گا اور وہ کہیں گے سر آپ فون بند کریں ہم جناب خود حاضر ہوتے ہیں یہ نہیں چھوڑتے بالکل جس طرح تھانیوں کی پولیس والے ٹگا نہیں چھوڑتے ایمان سے یہ ایک بندہ نہیں چھوڑتے ہمارے جو ارکان اسمبلی ہے ان لوگوں کو پتہ بھی ہوتا ہے کہ ہمارا رویہ بعد میں میڈیا میں ڈسکس ہوگا خبروں کا موضوع بن جائے گی ہماری یہ حرکت پھر بھی باز نہیں آتے عجیب و غریب قسم کا ایک نشہ ہے اقتدار کا ویسے بھی اگر موٹر وے پولیس نے یہ قانون بنا ہی دیا ہے کہ بھائی بغیر نمبر پلیٹ کے آپ کی گڈی نہیں موٹر وے پہ چڑھ سکتی تو آپ نمبر پلیٹ فوراً لگوائیں ہمارے پاکستانی برا جو ہے نا ولیمے میں جا کے پلیٹ کو فوراً سب سے پہلے ہاتھ ڈالتے ہیں نمبر پلیٹ 6 مہینے نہیں لگوا پنجاب میں این جی اوز کی تعداد 1 لاکھ سے تجاوز کر گئی جن میں سے 55% غیر فعال ہیں ایکسکیوز می 1 لاکھ سے زیادہ صرف پنجاب میں او دین واٹ حالت بھی تو دیکھو نا پنجاب کی کتنی بدل گئی ہے پنجاب وہ لگتا ہے اب آپ کو ہر طرف ڈیسنسی پھیل گئی ہے یہ جو شہباز شریف کہتے ہیں نا کہ بدلا ہے پنجاب بدلیں گے پاکستان یہ ہم نے بدلا ہے اس نے کہاں سے بدلا ہے نیری میٹرو چلا کے تو شوخا ہوا ہے محترمہ شہباز شریف صاحب یہ ٹی وی پہ دیکھ رہے ہوں گے پتہ ہے مجھے اس لیے تو یہ کر رہی ہوں سارا How you are saying we are غیر فعال صبح 12:30 بجے میں آفس ہوتی ہوں اچھا 12:30 جی ابھی ٹمی صرف اٹھا ہوتا ہے سارے بچے سوئے ہوتے ہیں میں اکیلی ٹمی کو بس ان سے پیالے میں ملک ڈال کے تو نکل آتی ہوں ٹمی کون میرا چھوٹا ڈاگی بڑے ڈاگی کو تو میرے ہبی سنبھالتے ہیں اچھا میں ٹھیک 12:30 آفس میں ہوتی ہوں ادھر بھی سارا دن 3-4 گھنٹے تو بیٹھ کے مجھے اپنے نیلز فائل کرنے پڑتے ہیں اتنا کام I know you are taking my cheza but I don't care ایک چھوٹا سا وقفہ ہمارے ساتھ رہیے گا جی صاحب آپ کیا پسند کریں گے چھوٹے گوشت کی بڑی بڑی مچھلیاں ہونا ہائے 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 اور روسٹ پکی ہوں اور ڈاکٹر سرور صاحب مجھے اجازت دے دیں کھا لو جتنی میری میرا مطلب تھا آپ ویڈیو پہلے دیکھیں گے یا تصویر دکھاؤں اچھا میں نے کہا پتہ نہیں حسب اعلیٰ جی کو مہربان ہوا ہے میری توا یہ کرنا چاہ رہا جی دکھائیں جی کون سی ہے تصویر یہ لیں جی شاباش پہلے میں پتہ نہیں کس طرح تیرتا تورتا چینل میں پہنچا ہوں اس نے پہلی تصویر ہی پانی کی چھوڑ دی مگر یہ تو کوئی انگریزی لگ رہا ہے دیکھو اس بیچارے کی ساری گڈی ڈوب گئی ہے ہائے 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 اور مات بھی ساتھ ماری گئی ہے دیکھو نا یہ جدھر وہ بند ہوئی ہے گاڑی ادھر ہی اس نے بونٹ اٹھا لیا بھائی پانی کی وجہ سے بند ہوئی ہے پہلے اسے پانی سے باہر تو نکال لو باہر نکال کے اس کو نچوڑ کے پہلے بننے پہ ڈالو جب وہ خشک ہو جائے تو پھر سٹارٹ کرو ہمارے محکمے نہیں جیسے حکومت ٹھیک کرنا چاہتی سارے کرپشن کے ماہر ادھر ہی ہوتے ہیں اور گورنمنٹ کہہ دیتی ہے اللہ جی محکمہ ہم نے ٹھیک کر دینا بھائی محکمہ کہاں سے ٹھیک ہونا ہے آلے تو کرپشن کا سیلاب آیا ہوا ہے اس کو پہلے باہر نکال کے محکمے کو خشک کر کے لچوڑ کے بننے پہ ڈال کے پھر سٹارٹ کرو پھر ٹھیک ہو گاڑی نچوڑی بھی جا سکتی یار پھر خود ہی کر لیا کرو تب سے 36 دفعہ آپ لوگوں کو منت کیا کہ اگر میرے منہ سے کوئی پاگلوں والی بات نکل جائے تو اسے پوائنٹ آؤٹ نہ کیا کرو پھر وہ ہائی لائٹ ہو جاتی ہے آپ یہ والی تصویر دیکھیں جی بہت اچھا یہ کیا ہے جی عزیز صاحب راکٹ پہ جہاں میزائل نصب ہوتا ہے نا وہاں پہ فوجی باندھا ہوا ہے بہت اچھے اور لگ بھی کو امریکی رہا ہے مجھے اسے کہتے ہیں آنے شکاری ہرنا مگر
ये मुझे लग रहा है कि अफगानिस्तान में उतारा हुआ रॉकेट है अमरीकियों का, कोई तालिबान में से बंदा आके इनका मैल उतार के ले गया। उन्होंने तो इनके जहाजों से मैल उतार के ना मंजियों के साथ पावियों की जगह ठोक ली होगी। इन बेचारे ने उधर देखो ना, काली में को फौजी लगा दिया, अंदर से पायलट ने मैल चलाना और इस फौजी ने उड़ के सामने पहाड़ में बजना है। पहाड़ पे तालिबान को कुछ नहीं होना, इसने ही उल्टा कहना है, हाय हमें मार गया ये। मतलब अमरीकी फौजी पंजाबी में कहेगा। जब सट लगती है ना तो उस वक्त अंग्रेजी सब भूल जाती है। अच्छा। फिर पंजाबी निकलती है, हाय हमें मार गया ये। अच्छा जी, तंजानिया से हमारे एक व्यूअर हैं, उन्होंने बहुत मोहब्बत के साथ हमें एक वीडियो भेजी है आपके तबसरे के लिए, जो वहाँ पे टीवी ने कुछ दिन पहले ही नशर किया। बड़ी दिलचस्प है। एक चोर है, अजीबोगरीब चोर है, बाकायदा वो डब्बे में बंद हो जाता है और जो राह गुजरता बंदा है वो उठा लेता है और डब्बे में कोई कीमती चीज़ समझ के इस तरह वो घर के अंदर ले जाता है। घर तक चोर रसाई हासिल कर लेता है, डब्बे में से निकल के वारदात करता है। बाहर 4-5 वारदातें ये साहब कर चुके हैं, बिल आखिर पकड़े गए। ये देखना जरा, ये देखो, ये तो देखो टीवी सेट डब्बे का साइज देखो जरा, और फिर बंदे का साइज भी देखना। वो हाथ निकल आया हो वाकई, तौबा, छोटा सा बच्चा ही को लग रहा है ये बेचारा। देखना जरा, बच्चा देखना। बच्चा, वो इतना सा डब्बा है, उसमें कितना को बंदा होगा। ये भी सही है। ये देखें जी, वो तेरा बेड़ा तर जाए। तौबा, हाँ जी, बच्चा बहुत अच्छे, माय गॉड, कैसा शौक है। ये तो कुछ 6-6.5 फुट का बंदा है और देखो बिल्कुल टीवी सेट वाले डब्बे में घुसा हुआ है। तौबा। लोगों को कैसे कैसे आइडियाज आ जाते हैं। तो लोग भी तो देखो ना, उसको डब्बे को मुफ्त का माल समझ के उठा के ले जाते हैं और जब अंदर जाके पार्सल खोलते हैं खुशी खुशी, तो बीच में से गमी गमी चोर निकल आते हैं। उसने को साथ ही डब्बे में बंदूक भी रखी होगी ना, उठा के कह देता होगा थैंक यू वेरी मच, चलो उठाओ के नाच। अच्छा अजीज साहब, अब आपको वीडियो दिखाऊंगी गाड़ी के बैक व्यू कैमरे का एक मुतबादल। ये वो जो कैमरे में देख के बंदा गड्डी रिवर्स करता है, हाँ जी, कि दीवार आ गई है और इसके पास खड़ी करनी है, जैसे ये भाजना है तो बाहर पार्किंग में कर रहा हूं। दिखाओ जरा, ये देखें। आहा है, ये पीछे तो गुब्बारा लगा हुआ है जी। क्या मतलब गुब्बारे में से नजर आता है? नहीं अजीज साहब, देखें तो सही, वो बता दूंगी तो पता चल जाएगा। वाह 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 वाह, वो दीवार आ गई ना। मुंह से आवाज निकल। बहुत अच्छे, यानी जहां गुब्बारा पाड़ जाए वहां गड्डी की ब्रेक लगाए। बिल्कुल पागलों वाली बात लग रही है ना। हाँ, ये कहीं इस तरीका अपना ना लेना, गुब्बारा लगाने पहले जाया करो, फिर घर जाया करो, घर जाके भरजाई हमारी कान पकड़ा दे तो मैं गराज में के किधर गए हुए थे। अब तो गुब्बारे वैसे भी नहीं मिलते, नायाब भी हो गए होंगे। और वैसे भी ये मेरा ख्याल है महंगा भी बहुत है ये तरीका। कैसे? और यार गैस बड़ी महंगी हो गई है, गैसी गुब्बारा कहाँ से जाके भरवा के दोबारा उसको लगा के जाया करो। अजीज साहब, गुब्बारे में गैस कहाँ से आ गई है? और क्या ये पेट्रोल वाला गुब्बारा था? गैस ही भरी जाती है गुब्बारे में, और क्या होता है। इसी तरह मुझे याद आ गया कि पश्तो बोलने वाला बंदा किसी की गाड़ी पीछे करा रहा था ना, वो कह रहा था कम बैक कम बैक कम बैक कम बैक कम बैक, वो पीछे आता जा रहा था, वो कह रहा कि शायद कह रहा कम बैक कम बैक। एकदम पीछे खंबे में लगी डाल से, वो कहता बता नहीं रहे, कहता बता तो रहा हूं, कम बैक कम बैक कम बैक कम बैक कम बैक, पीछे कम बैक। वो कम बैक कह रहा है, वो कह रहा है कि शायद कह रहा है कम बैक। अब ये एक तस्वीर देखें अजीज साहब, ये लें। वाह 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 वाह, हाय हाय हाय, बड़ी कुर्बानी दी है कोड़ी ने, देखो ना, कुर्बानी। खुद बेचारी नहीं खा रही कुछ भी और बकरी को खिला रही है कि चल तू खा ला, मेरे लाखते चढ़ के उतरिए। मेरा ख्याल है कि ये जो बकरी है ना, ये भी नीचे से घास खाने लगी थी। अच्छा, घोड़ी को एकदम ख्याल आया कि ये तो मेरी प्लेट में मुंह मार रही है। उसने उसे कहा कि खबरदार नहीं कुड़िए, मेरी प्लेट में मुंह ना मारना, ये मेरे लाक पे खड़े होके ऊपर से पत्ते खा लो। या फिर मुझे लगता है कि इस बकरी का पेट खराब था, किसी हकीम ने इसे कहा कि ताजा तरकोने खाओ। अच्छा, इस बेचारी ने उधर से घोड़ी किराए पे ली है
हाफ रेट पे मिल गई होगी ना भी आली घोड़ी किराए पे, क्योंकि सजाई नहीं हुई। उधर से फिर उसके लाख पे चढ़ के अब ताया तरकोने खा रही है। भाई जी ये कोई दवा दारू को सस्ता नहीं रह गया हुआ। अब एक आखिरी तस्वीर जाते जाते ये देखें। वाह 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 वाह, ये गड्डी का नाला लटक रहा है। ले शाबाश। और वो पेट्रोल डालने वाला पाइप और नोजल है। थैंक यू। वो मेरा ख्याल है नोजल अभी टैंकी में ही थी, वो भाई गड्डी लेके दौड़ा है। सीसी साहब भाई नहीं नीचे लिखा हुआ है इट्स अ वुमन। ओह यस इट्स अ वुमन। अब बिल्कुल ठीक है, कोई खातून नहीं हो सकती है। बेचारी पेट्रोल डलवा रही थी गाड़ी में, एकदम उसे याद आया, हाँ दूध उबल गया, वो निकल गई गेर लगा। नाज़रीन यहाँ में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा जी, जुनैद साहब, ये स्क्रीन के ऊपर बैठ के टेलीविजन चैनल्स के ऊपर सब लोग जो हैं वो कीड़े निकाल रहे होते हैं मुख्तलिफ लोगों में से, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में से और गवर्नमेंट में से और अपोजिशन में से, मगर मेरा ख्याल है कि जो अच्छी बात नजर आए उसको भी अप्रिशिएट करना चाहिए और दाद भी देनी चाहिए। ये पिछले दिनों से मैं कुछ देख रहा हूं कि यहाँ पे पंजाब में जो और खास तौर पे लाहौर में महकमा खुराक वाले जो है ना जी, मिनिस्टर साहब भी खुराक के और सेक्रेटरी साहब भी खुराक के और दूजा जो बड़े बड़े अफसर हैं वो मुख्तलिफ जगहों पे छापे मार रहे हैं और नाकस इंतजामात और गंदगी जो है वहां पे खाने पीने के अशिया तैयार करने वाले कारखानों में उस पे वो बड़ा सख्त लोटस ले रहे हैं। कई उन्होंने बंद कर दी हैं जगहें और कारखाने और कईयों को उन्होंने लोटस भेजे हैं। ये बड़ी अप्रिशिएट करने वाली बात है। एक एक्टिविटी नजर आ रही है, बल्कि रमजान मुबारक के वस्त में सिर्फ एक हफ्ते के दौरान लाहौर और उसके गिरदोनवा में 870 मन मुर्दा जो जानवर थे, बल्कि सिर्फ गाय भैंसे, मुर्दा गाय भैंसों का गोश्त पकड़ा गया था। 870 मन जनाब। हाय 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 हाय। अच्छा, ये वो गोश्त है जो पकड़ा गया, और पकड़ा भी शायद इतनी बड़ी मिकदार में पहली बार गया होगा। और यही जिस तुम एक एक्टिविज्म की बात कर रहे हो ना, ये जो मौजूदा मिनिस्टर साहब हैं पंजाब के, इन्होंने कुछ किया है तो थोड़ी सी एक एक्टिविटी नजर आ रही है। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये जो मुर्दार गोश्त है ना, या लागर और बीमार जानवरों का गोश्त है, माय गॉड, यानी अगर इस पर गौर करें ना तो मेरा ख्याल है कि ये तो बात की बात है कि हम अच्छी या बुरी कौम है, कौम कहलाने के हकदार नहीं है अगर इस पूरी तस्वीर पर नजर पड़े ना हमारी, जिस तरह हम। और ये जो मर्दार गोश्त वाला चक्कर है ना, ये सिर्फ ये नहीं कि लाहौर या पंजाब में है, ये कराची में बेतहाशा है, पेशावर में बेतहाशा है, हर जगह पे मौजूद है। इस कदर ढिठाई और बेशर्मी के साथ बेचा जा रहा है, धड़ल्ले के साथ ये कारोबार हो रहा है। खास तौर पे जिन जगहों पे हम जाते हैं ना कि यहाँ का बारबेक्यू बहुत अच्छा है, और ये बारबेक्यू वाले जो है इस तरह की दिल चढ़ाने वाली बातें करो, तुम्हारी मेहरबानी। भाई ये एक फैक्ट है, कैसे बंदा इससे चलो आंखें मैं चुरा कौन सा सकता है। जाता हूँ, तुम जानो और तुम्हारे इंग्लिश फ्रेंड जाने, हमें क्या। नहीं, बहुत खौफनाक है। और मैंने अपने इन गुनाहगार कानों से सुना है कि एक बारबेक्यू वाला डील कर रहा, मुझे तो समझ नहीं आई, मुझे बाद में पता चला जब इन्वेस्टिगेट किया कि मामला क्या है, तो कह रहा था ठंडी मुर्गियां कितनी चाहिए, गर्म मुर्गियां कितनी चाहिए। ठंडी का मतलब है कि मरी हुई मुर्गियां कितनी चाहिए। यानी पोल्ट्री फार्म पर, यानी ये जो उनके ब्रोकर्स होते हैं वो ठंडी मुर्गियों की टर्म इस्तेमाल करते हैं और गोश्त के लिए लाप का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं कि इतने मन या अच्छा, इतनी यानी अजीबोगरीब साइंस है, इतनी अजीबोगरीब साइंस है कि 1-2 दिन पहले ये सौदे बाकायदा तय किए जाते हैं, बिल्कुल इसी तरह जैसे आप नॉर्मल गोश्त के सौदे तय करते हैं, उसी तरह मुर्दार गोश्त के सौदे तय किए जाते हैं। और मार्केट में और इतने सस्ते दामों, मतलब ये जो एक चिकन है मरा हुआ 50 रुपए फी किलो के हिसाब से बेचा जाता है, और मटन 100 रुपए फी किलो, और बीफ जो है बड़ा गोश्त जिसको हम कहते हैं वो 60 से 70 रुपए फी किलो। ओ यार अल्लाह माफ करे, अल्लाह माफ करे, ये तो इतना घनौना तरीका कार है इन लोगों का। मुझे एक साहब बता रहे थे कि आईजी मियाँ, तो मैं क्या बताऊं कि ये जो मुर्दार भैंसें और गाय वगैरह का गोश्त बेचने वाले लोग हैं ना, ये इतने तेज और इतने क्रिमिनल होते हैं कि ये मुख्तलिफ जगहों पे, ये छोटे शहरों में अक्सर ये होता है,
یہ جا کے مختلف جگہوں پہ محلوں میں لوگوں کی بھینسوں کو زہریلے ٹیکے لگا آتے ہیں یا کوئی زہریلی چیز کھلا دیتے ہیں، وہ مر جاتا ہے ڈنگر ان کا یا جانور، پھر ادھر یہ پہنچ جاتے ہیں خود ہی دوسرے دن یا اسی دن ان کو جب پتہ چل جاتا ہے کہ وہ مر گیا، اور وہ لوگ جو ہیں اس کے ارد گرد بیٹھ کے بیچارے افسوس کر رہے ہیں، یہ پہنچ جاتے ہیں اور ادھر جا کے کہتے ہیں کی ہویا، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، اب جلدی سے اس کو اٹھوا دیں، چونکہ یہ جو مردہ پڑا ہوتا ہے جانور اس کی بیماریاں پھیلتی ہیں، اس طرح کا کوئی طریقہ اپنا کے اپنا کو دوسرا بندہ ساتھ لے آتے ہیں، وہ آگے کہہ دیتا ہے کی ہویا کی ہویا، میں لے لیتا ہوں جی، میں آگے جا کے بیچ دیتا ہوں، اس کی کھال اتار کے ہم لوگ وہ چمڑے کے لیے دیتے ہیں، حالانکہ گوشت بھی بیچتے ہیں اس کا۔ بالکل یار، بحثیت قوم ہم کس قدر تنزلی کا شکار ہے کہ ہمیں اس بات پر حیرت ہونی چاہیے کسی بھی مہذب قوم کا فرد ہونے کی حیثیت سے کہ یار کسی شخص میں، اس قوم کے کسی فرد میں مردہ جانور فروخت کرنے کی ہمت کیسے پیدا ہو۔ الٹا حساب یہاں پر یہ ہے کہ اس بات پر حیرت کا اظہار کیا جاتا ہے کہ کسی دوسرے میں، اسی قوم کے کسی فرد میں اتنی ہمت نہیں ہو سکتی کہ اپنا مردہ جانور کا گوشت ضائع کر دے۔ ہائے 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 ہائے، استغفر اللہ، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے۔ اور پھر یہ شہروں میں جو زندہ جانور بھی بیچ رہے ہیں وہ بھی انتہائی لاگت، اور پھر کہہ یہ دیتی ہیں جی کہ جناب دیکھو نا، بحث تو یہی ہوتی ہے نا جی کہ یہ جو ذبح خانوں میں، بکر منڈیوں میں جو ڈاکٹرز ہیں نا، وہاں بیٹھ کے جو گوشت کا یا جانور کی صحت پاس کرنے والے ہیں، وہ جناب پیسے لے کے مور لگا دیتے ہیں۔ اور یار پیسے لے کے مور لگانے کو بھی چھوڑو، ہمیں کیا پتہ ہے، ہم کب جا کے دیکھتے ہیں جی کہ جانور کو مور لگی ہوئی ہے؟ کتنے کو بندے ایسے ہیں جو دیکھتے ہیں، اور اگر پھر لگی بھی ہو مور تو ہم میں سے کتنوں کو پتا ہے، یار یہ کو نہیں پتا تو تمہیں کیا پتا ہونا ہے بھائی کہ مور یہ اصلی ہے یا جعلی ہے یا کس چیز کی مور لگی ہوئی ہے۔ دل کرے جو اس نے کسی پارسل پہ مور لگانی ہے وہی لے پہ لگا کے لا کے ٹانگ، اور اس قصاب کے پاس جو گوشت ہے وہ مذبح خانے سے، سرکاری مذبح خانے سے لے کے بھی آیا ہے یا نہیں۔ اب اس وقت عالم پتہ کیا ہے کہ 13 سال گزر گئے، قصابوں کی رجسٹریشن کا عمل بند ہے۔ پہلے قصاب باقاعدہ رجسٹرڈ ہوا کرتے تھے، ان کو لائسنس ملا کرتا تھا، 13 سالوں سے یہ عمل بند ہے۔ ہائے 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 ہائے، کسائی تو کہیں رہ گئی یار، 10-15 سال پہلے تو ٹانگے بھی پاس ہوتے تھے، پھر سڑک پہ چڑھتے تھے۔ ویسے سر آپ لوگ جو حالت بتا رہے ہیں، میرے خیال سے تو ہمیں جو ہے گوشت کھانا چھوڑ ہی دینا چاہیے۔ ارے چھوڑ نہیں دینا چاہیے، چلو تھوڑا کم کر لے۔ پاکستانیوں کے لیے یہ ممکن نہیں ہے، گوشت میں کمی یہ نہیں ہو سکتا، یار پہلے کتنا کو کھاتے ہیں ہم۔ پاکستانی دنیا میں گوشت کی پیداوار کے حساب سے تیسرے نمبر پر آتا ہے، اور ایک پاکستانی اوسطاً 23 سے لے کر 34 کلو گوشت کھاتا ہے سال کا۔ ہاں جی، یعنی اتنی غربت کے باوجود اور عدم دستیابی کے باوجود اور اتنا مہنگا ہونے کے باوجود، یعنی ہر ایک پاکستانی اوسطاً ایک پاکستانی اتنا گوشت کھاتا ہے یار۔ یہ اوسطن کون سا گوشت ہوتا ہے؟ پٹھ کا گوشت ہوتا ہے، چانپ کا گوشت ہوتا ہے، اوسطن گوشت میں پہلی یہ نہیں سن رہا۔ اور پاکستانی جو ہے وہ بیف کھانے کے، یعنی بڑا گوشت کھانے کے حوالے سے دنیا میں 9ویں نمبر پر آتے ہیں، یعنی پاکستانی سالانہ 17 لاکھ ٹن گوشت کھاتے ہیں، بڑا گوشت، اور اسی طرح 8 لاکھ ٹن مٹن کھا کے پاکستانی دنیا میں تیسرے نمبر پہ، اور چکن کے حوالے سے پاکستانی 8.5 لاکھ ٹن چکن سالانہ کھا کے دنیا میں 17ویں نمبر پر ہے۔ شاباش۔ صاحب اتنے حیران کیوں ہو رہے ہیں؟ ہسپتالوں میں آپ نے رش نہیں دیکھا؟ اس سے اندازہ نہیں ہو رہا آپ کو؟ ظاہر ہے جتنا گندا اور مردار اور بیمار گوشت بکتا ہے پھر بیماریاں پھیلنی ہیں نا، ہسپتالوں میں رش ہی بدنا ہے اور کیا ہونا ہے۔ توبہ۔ ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ عزیز صاحب حسب ڈاک شروع کریں۔ ایک منٹ ذرا، ایک SMS مجھے بھی آیا ہوا ہے، میں ذرا وہ سنا دوں ضرور پہلے۔ عزیز صاحب، وائی ناٹ۔ ایک بھائی تندور والا، یہ جو آٹومیٹک تندور نہیں تھے گورنمنٹ نے لگوائے سستی روٹی سکیم والے، جی جی پنجاب حکومت نے، ہاں اس نے مجھے SMS کیا کہ عزیزی صاحب ہم نے قسطوں پہ تندور لگائے تھے اور یہ گورنمنٹ نے ہمیں لگا کے دیے تھے جس کی ہم قسطیں ادا کر رہے ہیں، صحیح، اور لگائے اس لیے تھے کہ ہمیں سستا آٹا ملے گا اور ہم اس پہ سستی روٹی بیچیں گے۔ کہتے جی اب گورنمنٹ نے ہمارا سستا آٹا بند کر دیا ہے اور ہر حالت میں ہم نے قسط دینی ہوتی ہے، اس کے ذمہ دار نہیں گورنمنٹ بنتی، وہ کہتی ہے جی قسط دو۔ اب ہم قسط کہاں سے دیں؟ انہوں نے آٹا ہی ہمارا بند کر دیا ہوا ہے، تو ہم کہاں سے روٹی سستی بیچیں اور کہاں سے پیسے کمائیں اور ان کو قسط دیں؟ اس لیے گورنمنٹ سے کہیں کہ خدا کا واسطہ ہے
इन बेचारों का कोई बंदोबस्त करें, यहाँ तो फिर इनको पैसे छोड़ दें, जाहिर है यही हो सकता है। जाहिर है पीली टैक्सी की तरह एक और कामयाब स्कीम। हाँ नहीं यार, हो जाती है यार, टिचकरे ना किया करो। अगर उन्होंने मेहरबानी करनी भी है तो उनको गुस्सा चढ़ जाए। तुम्हें पता भी है शहबाज शरीफ साहब को गुस्सा चढ़ जाता है, वो तो पानी में खड़े हुए गर्म हुए होते हैं, तो बाकी बाहर निकले तुम क्या बताओ तुम्हें कितने तपे होते हैं। अच्छा उनकी रिक्वेस्ट है कि जनाब हमारा जो ये तंदूरों की किस्त का मामला है, हम बड़े सख्त परेशान हैं, इसका को हल निकाल। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा जी, हमें पहली मेल लिखी है फैसल तौकीर ने, लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम हस्बेहाल टीम। वालेकुम अस्सलाम फैसल तौकीर साहब। अजीज साहब, आपका स्कूटर और मिसबाउल हक में कुछ बातें एक जैसी हैं। बहुत अच्छे। एक तो दोनों बहुत पुराने हैं मगर अपना काम बिलाखिर कर ही देते हैं। दूसरी ये कि एक तो स्टार्ट नहीं होते और अगर स्टार्ट हो जाए तो रुकते नहीं। हाय हाय हाय। और आखिरी बात ये कि दोनों का रिटायर होने का कोई मूड नहीं है। नहीं, ये तो अपना मिसबाउल का मामला जो है वो अलग है, उसको मेरे स्कूटर के साथ ना जोड़े। खुदा के वास्ते कुछ ख्याल करें, मेरा स्कूटर रिटायर हो गया तो मैं फिर टांगों के साथ लटक के इधर पहुंचा कर। वैसे दोनों में से सीनियर कौन है? मिसबाउल हक। अच्छा, मेरा स्कूटर तो अभी 51 साल का हुआ है। अच्छा जी साहब, एक और मेल है हमें शेख जायद हॉस्पिटल से, एक मरीज ने लिखी है, लिख रहे हैं अस्सलाम वालेकुम हस्बेहाल। वालेकुम अस्सलाम। अजीज साहब, मेरे गुर्दे फेल हो चुके हैं। मैं जिंदा रहने के लिए हर हफ्ते में 3 दिन शेख जायद से डायलिसिस करवाता हूँ। डायलिसिस के दौरान मरीज को 3000 से जायद के इंजेक्शन और डायलिसिस किट, सिरिंजें और दीगर चीजें चाहिए होती हैं। इसका खर्चा पहले अस्पताल उठाता था मगर पिछले कई महीनों से अस्पताल को फंड्स ना मिलने की वजह से ये सिलसिला बंद कर दिया गया है। हाय हाय हाय। और सैकड़ों मरीज रोजाना जिंदगी मौत की कशमकश में रहते हैं। देखो यार, ये क्या हो रहा है अब तो माशाल्लाह वफाक में भी और पंजाब में भी शरीफ बरादरान की हुकूमत है, मियाँ साहिबान की। अब तो ये मसला हल हो जाना चाहिए था। पिछली हुकूमत में इन्होंने पहले जोर लगाया जी कि शेख जायद अस्पताल हमारे लाहौर में है, इसलिए हमारे हवाले किया जाए। वो अपना पिछली गवर्नमेंट वाले कहते रहे जी हमने नहीं करना, वफाक वाले। अब जब फिर आक के उन्होंने इनके हवाले कर दिया है, अब ये उसका खर्च पानी और उसको अपने जिम्मे लेने से ही इनकारी हो गए हुए। हाय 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 हाय। और अल्लाह जानता है, मैं ऐसे ऐसे बंदों को भी जानता हूँ शेख जायद अस्पताल में लेटे हुए जिनके पास रोटी खाने को पैसे नहीं है। इससे तो वो बेचारे डायलिसिस ना कराएं तो अगले दिन ऊंची जिंदगी उनकी अल्लाह ना करे खत्म हो जाए। इस तरह की चीजों को तो सबसे पहले प्रायोरिटी के ऊपर देखना चाहिए और ये मसले हल करने चाहिए। और सैकड़ों लोग वहां पे मियाँ साहब जनाब हैं, अगर किसी वक्त आप फारग हो तो वहां पे चक्कर लगाएं, आप ईमान से दंग रह जाएंगे कि इतना बंदा जिसका गुर्दा फेल हुआ है। और फिर वो बेचारे जब अपने पल्ले से सामान खरीदते हैं तो एक कोई सामान से कितने कितने डायलिसिस कराते हैं, जिसकी वजह से उधर बीमारियां बड़ी फैलती जा रही हैं। सबसे बड़ी बीमारी अल्लाह माफ करे उनको पहले ही लगी हुई है, गुर्दे फेल हो गए हुए हैं, उसके साथ अल्लाह ना करे, अल्लाह माफ करे, हेपेटाइटिस सी और पता नहीं क्या क्या उधर फैलता जा रहा है। इसकी जनाब को मेहरबानी करें हजूर, अब तो पंजाब में भी आपकी हुकूमत है, ये मसला 1-2 दिन में हल होना चाहिए। आपने तो सिर्फ हुक्म देना है तो सैकड़ों इंसानों की जिंदगी बच जानी है जनाब, अल्लाह ताला के फजलो करम से। वैसे तो किसी भी मर्ज में इलाज की अदम दस्तयाबी और खास तौर पर पैसों की वजह से या वसाइल की वजह से जो अदम दस्तयाबी है वो अजीबो गरीब किस्म की सूरत हाल पैदा कर देती है, एक बेबसी किसी कैफियत। लेकिन ये जो डायलिसिस है इसमें तो सीधा सीधा अगर आपके पास वसाइल नहीं है, पैसे नहीं है, तो ये तो सीधा सीधा जिंदगी का एक स्विच ऑन और ऑफ करने वाली बात है। हाँ हाँ हाँ, अल्लाह माफी दे, अल्लाह माफी दे। ये बेचारे जो हफ्ते में 3-3, 4-4 दफा 2-2 दफा करवाते हैं डायलिसिस, वो तो हफ्ता नहीं निकाल सकते बगैर डायलिसिस के। अल्लाह पाक सबको जिंदगी से तंदुरुस्ती अदा फरमाए। आमीन सुम आमीन। अच्छा जी, जवार हुसैन गुजरात से लिखते हैं अस्सलाम वालेकुम हस्बेहाल टीम। वालेकुम अस्सलाम। अजीजी अंकल, उम्मीद करता हूँ आपकी तरफ भी लाइट जाती होगी। जाहिर है जी, हमारी तरफ भी जाती है। इधर कौन सा खंबे को ताला लगा हुआ है? बिल्कुल जाती है जी, इसकी तरफ भी। इसकी कौन सी मंगला में रिहाइश है? सच सच बताइएगा, जितनी बार भी लाइट जाती है तो सबसे पहले आपके जहन में क्या आता है? असल में मैं सच सच बता देता हूँ, मेरे तो एकदम अंधेरा होता है ना तो डर लगना शुरू हो जाता है। अच्छा। मैं फिर डर दूर करने के लिए गाना शुरू कर देता हूँ, बालो बत्तियां माही सानू मारो संगलाना। वैसे मैं ख्याल भी रखता हूँ कि वाकई को मारना ना शुरू कर दे, जगह पर जाए तुम्हारी भी सजे कभी फिर रही होती।
اچھا جی، لاہور سے چودھری صابر عزیز لکھتے ہیں السلام علیکم حسب حال ٹیم. وعلیکم السلام صابر صاحب. عزیز صاحب، آپ نے عید شو میں اپنے بھتیجے سائد کو بلوا تو لیا تھا لیکن بچے نے آپ دونوں کو ناک آؤٹ کر دیا. شاید اسی غصے میں آپ نے اسے عیدی بھی نہیں دی. بیٹ کروا دیا نا مجھے. کہتا رہا ہوں کہ دے دو عیدی سائد کو بھی اور مجھے بھی. وہ کہہ رہے ہیں آپ نے نہیں دی بچے کو عیدی. کس نے؟ آپ نے بچے کو عیدی نہیں دی سائد یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے نہیں دی عیدی دونوں کو. ذرا نہیں سے پتا چلو شاید یار کوئی بات نہیں، انشاءاللہ اگلی عید پہ میں خود تمہیں عیدی دے دوں گا. اس نے تو نہیں سوچنا کہ بچے بیٹھے ہوئے ہیں چلو عیدی دوں میں. ناظرین یہاں ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا. ناظرین برسات میں عوامی مسائل کے حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے ریسکیو 1122 کے ایک اہلکار رمیز ریڈی. جی میں ریڈی ہوں، آپ حکم کریں جناب، کوئی ایسی بات نہیں. اچھا ریڈی صاحب، آج کل تو دن رات کام ہو رہا ہوگا بارشوں کی وجہ سے. کیا بتاؤں جنید بھائی، بارش تو بند ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی. آپ کے سامنے ہے بھائی، اتنی بارش ہر تھوڑی دیر کے بعد بارش آ جاتی ہے. جیسے میٹرو بس نہیں آ جاتی ہر تھوڑی دیر کے بعد، یہی حساب ہوا ہے بارش کا. صحیح. تھوڑی دیر کے لیے رکتی ہے پر منہ میں یہ ہوتا ہے کہ بھائی شکر ہے رک گئی، اور ساتھ ہی پھر شروع ہو جاتی ہے. جیسے بہت برا نزلہ لگا ہو تو ہر تھوڑی دیر بعد چھینک نہیں آ جاتی، اس طرح بارش آ رہی ہے. ہو بہت بری حالت ہے بھائی. نہیں، ہمیں آپ کی مشکلات کا کچھ اندازہ تو ہے. بھائی مشکلات تو بتاتے ہی نہیں ہیں جنید بھائی، چونکہ توقعات زیادہ لگا بیٹھے ہیں لوگ. لوگوں کو یہ ہے کہ یہ 1122 والے جو ہیں یہ بہت ایڈوانس ہیں. حالانکہ تم یقین کرو جنید بھائی، وہ چیزیں ہمارے سوچ میں بھی نہیں ہیں جو باہر استعمال ہو رہی ہیں ریسکیو کے لیے. ہاں کچھ فائر بریگیڈ سے تھوڑا بہتر ہوا ہے ریسکیو 1122. وہ اس وقت پہنچتے تھے جب سب کچھ ہی ختم ہو جاتا تھا. ہم ابھی ایک آدھ چیز بچی ہو تو پھر پہنچ جاتے ہیں. ہمارا ذرا ماٹو یہ بن گیا ہے کہ جو بچا تھا وہ بچانے کے لیے آئے ہیں، آخری چیز اٹھانے کے لیے آئے ہیں. ہاں کچھ چند چیزیں بچ جاتی ہیں ہمارے جانے سے، مگر برا حال یہ ہے، آپ یقین کیجئے کوئی ایسی جدید سہولیات ہمارے پاس بھی نہیں. وسائل نہیں ہیں آپ کے پاس. بہت برے وسائل ہیں بھائی. اب تو لوگ بڑے ایڈوانس ہو چکے ہیں. آپ باہر کے ملکوں میں جھانک کے تو دیکھیں، ریسکیو کے لیے لوگوں نے کیسی کیسی چیزیں ایجاد کر لی ہیں، استعمال میں لے آئے ہیں. بڑی بڑی مشکلات ہوتی ہیں ہمیں تو پھر کیسے نمٹتے ہیں ان حالات سے؟ بس بھائی گزارا کرتے ہیں، پھر مینج تو کرنا پڑتا ہے. ابھی کچھ دن پہلے ایک پلازا میں آگ لگ گئی 10ویں منزل میں. اب پائپ بھی اتنا لمبا نہیں تھا، نہ ہی سیڑھی اتنی لمبی تھی کہ 10ویں منزل پہ پہنچتے. پھر بیٹھ کے انتظار کرنا پڑا. کس بات کا؟ آگ 6ٹھی منزل پہ آئی، پھر اسے بجھانا شروع کیا، چونکہ ہمارا پائپ ہی 6ٹھی منزل تک. اچھا. اور نہ ہی ہمارے پاس اتنی اونچی سیڑھی ہوتی ہے کہ 10ویں منزل تک پہنچ جائے. اس لیے کچھ نہ کچھ تو مینج کرنا ہی پڑتا ہے. اب بھی گو فائر بریگیڈ سے بہتر حالت ہوئی ہے. بالکل، اس کا اعتراف تو سبھی کرتے ہیں. بس اسی وجہ سے ہم بھی پھنسے ہوئے. اب چونکہ لوگ کہنا شروع ہو گئے ہیں کہ بھائی یہ بہتر ہے، اب بہتر ہونا پڑ رہا ہے. پھنس گئے بس. جیسے موٹر میں پولیس نہیں ہے، لوگ کہتے ہیں بھائی یہ نہیں رشوت لیتی. اب ان میں سے کسی کا دل چاہ بھی رہا ہو تو بیچارے پھنسے ہوئے ہیں، وہ نہیں لیتے. اسی طرح اب لوگ چونکہ ہمیں بہتر سمجھتے ہیں، ہم پھر جا کے زور لگاتے ہیں جتنا ہمارے پاس وسائل. آج کل تو بارش نے بہت زیادہ پریشان کیا ہوگا آپ کو. پریشان جنید بھائی، غمگین کیا ہوا ہے. باخدا ہم تو پہنچتے ہیں نا ہر جگہ پہ، دیکھ کے اتنا دکھ ہوتا ہے. کئی غریب ہمارے بہن بھائی بیچارے بارش میں پھنسے ہوئے، پانی اتنا زیادہ. بارش نے کم، اوپر سے شہباز شریف نے زیادہ پریشان کیا ہوا. بھائی ہر دوسرے دن کچھ ایسا آرڈر فرما دیتے ہیں کہ جان نکل جاتی ہے گھر بیٹھے بیٹھے. ابھی کل انہوں نے کہہ دیا بھائی جہاں سے کہیں کوئی غفلت نظر آئی وہاں پہ ہی ملازمین کو پانی میں گوتے دوں گا. اب دیکھیے نا، میں تو پانی سے ویسے ہی بہت ڈرتا ہوں. اب چونکہ نوکری کا مسئلہ ہے اور جا کے اپنے بہن بھائیوں کو دیکھ کے پھر دکھ کی وجہ سے، پریشانی کی وجہ سے زور بھی لگاتے ہیں پورا، مگر یہ کوئی سزا تو نہیں نا گوتے دینے والی. میں تو اللہ جانتا ہے شہباز شریف کے ڈر سے سوچ رہا ہوں مری کی طرف ٹرانسفر کروا لوں. پہاڑی علاقہ ہے، نہ وہاں کہیں پانی اکٹھا ہوگا نہ یہ گوتا دے گا مجھے. بھائی بہت پریشانی ہو رہی ہے پانی کی وجہ سے. اب دیکھیں نا، ویسے بھی ریسکیو کے ملازمین کتنے ہیں بھائی، غریب لوگ اتنے، چھتیں اتنی گر گئی، گھر اتنے گر گئے. ملازمین ہم تھوڑے سے ہیں، لوگ تھوڑے سے ہیں ریسکیو کے ملازمین جو ہیں.
اب کہاں کہاں پہ جائیں, پھر مینیج ہی کر رہے ہیں. ابھی ایک اور جگہ پہ لگے ہوئے تھے, بہت سخت مشکلات میں لوگ بیچارے پھنسے ہوئے, ادھر ریسکیو کر رہے تھے. ایک اور جگہ پہ فون آ گیا, بھائی ہمارے گھر میں پانی گھسا ہے, جلدی پہنچو. میں نے کہا بھائی ادھر اب ابلا تھوڑا, اب ادھر لگے ہوئے ہیں, آپ اس طرح کرو, آپ خود پانی کی بالٹیاں بھر بھر کے باہر پھینکو. کہتا بھائی یہ تو صبح کے کر رہے ہیں, ہم پانی باہر پھینکتے ہیں وہ پھر اندر آ جاتا ہے. تو میں نے کہا پھر ہم نہیں جاتے, ہم بھی باہر پھینکیں گے تو اندر آ جائے گا, ہم سے کون سا پانی ڈرتا ہے. آپ صحیح فرما رہے ہیں, ان حالات میں عوام کو خود بھی کچھ ہمت کرنا پڑے گی. کر بھی رہے ہیں, ہمت کر رہے ہیں, لوگ بیچارے لگے ہوئے ہیں, مگر انہی میں کچھ لوگ ہمیں ان حالات میں تنگ بھی کر رہے ہیں. ہاں چیزیں بازی سے بات نہیں آتے بھائی. ایک ابھی صبح فون آیا, آ کے کہنے لگا جلدی سے پہنچو بھائی, ہمارے گھر میں سانپ نکل آیا. دوڑے ہم نے کہا بھائی یہ بارشوں کے دن ہیں, سانپ وانپ نکل رہے ہیں, بھاگے جلدی سے ان کے گھر. انہوں نے کہا جی یہی تھا, ہم نے سارے گھر کا فرنیچر الٹ پلٹ کے دیکھا, کہتے یہی تھا. سارا فرنیچر گھر سے باہر نکالا, پھر بھی سانپ نہیں نظر آیا. جب گھر کا سارا فرنیچر باہر نکال دیا تو گھر کے مالک صاحب کہنے لگے جی بہت شکریہ جناب, آپ جائیں. میں نے کہا بھائی پھر سامان تو اندر رکھ دیں, سانپ تو نہیں ہے. کہتے نہیں باہر ہی رہنے دے, وہ کلی والے کو بلایا ہوا, اس نے کلی کرنی تھی. موصوف نے ہمیں سانپ کا بہانہ لگا کے سارا گھر کا فرنیچر ہم سے باہر نکلوایا. عجیب عجیب حرکتیں شروع کر دی ہوئی ہیں لوگوں نے. ابھی ایک شیخ صاحب ایک دن آئے ہمارے آفس میں ریسکیو کے, بھائی جلدی سے ایمبولینس نکالو, میری اماں کی طبیعت خراب ہے. ہم بھی جلدی سے فٹافٹ گاڑی سٹارٹ کر کے نکلے, بیچ میں بٹھایا شیخ صاحب کو. کچھ میل 1.5 میل جا کے ایک جگہ پہ انہوں نے بریک لگائی بازار میں, کہنے لگے بھائی ٹھہرنا. آپ نے کہا پتہ نہیں کیا بات ہے. وہاں پہ ٹھہر گئے, وہ آٹے والی چکی کے سامنے ٹھہروائی انہوں نے ایمبولینس. آٹے کی بوری اٹھا کے, اپنے پسے ہوئے آٹے کی, ایمبولینس میں رکھ کے کہنے لگے چلو بھائی. ہم نے سوچا چلو شاید بیچارے نے راستے میں سے آٹا لینا تھا, لے لیا. گھر گئے, آٹے کی بوری اتار کے اندر گئے, باہر آ کے کہنے لگے بھائی اماں آپ ماشاءاللہ سنبھل گئی ہیں, آپ جاؤ خدا. یہ جب سے لوگوں کو پتا چلا نا کہ ہم ایمبولینس کے پیسے نہیں لیتے, اس طرح کی حرکتیں بھی ہمارے ساتھ ہوتی ہیں. ناظرین یہ سب کچھ تھا حسب حال. اپنے فیڈ بیک سے ضرور نوازیے گا. خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ہفتے. اللہ حافظ.